अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ठीक होंगे, खैर आफियत से होंगे। जैसा कि हम बहुत खुशकिस्मत हैं और अल्हम्दुलिल्लाह रजब का तीसरा जुमा आ गया है और हम मुसलमानों के लिए जुमा वैसे ही बरकतों वाला और फजाइल वाला दिन होता है। और फिर अगर ये जुमा रजब के महीने का जुमा हो तो हम सब अंदाजा लगा सकते हैं कि इसकी कितनी फजीलतें दुगना हो जाती हैं। जैसा कि हमारे प्यारे नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि रजब का महीना अल्लाह का महीना है। महीने तो सभी अल्लाह के हैं, लेकिन माह रजब अल्लाह ताला ने खसूसी अपने लिए बनाया है। अल्लाह ने खसूसी इस महीने की निस्बत अपनी तरफ की है। और जैसा कि मैंने पिछले वीडियोस में बताया कि ये महीना बेहतरीन महीना है जिसमें आप सबसे ज्यादा सदका दे सकते हैं, खैरात कर सकते हैं। तो आप ये भी कह सकते हैं कि ये महीना खुदाई महीना है। इसीलिए इस महीने की बहुत सी बरकतें हैं, बहुत सी रहमतें हैं। और फिर अगर जुमा शामिल हो जाता है तो इसकी रहमतें और बरकतें 10 गुना बढ़ जाती हैं। इसकी अहमियत में, इसकी अजमत में मजीद इजाफा हो जाता है। इसीलिए आज मैं आपको बताऊंगी कि आज जुमे के दिन आपने 3 कामों की नियत करनी है और फिर आपने अल्लाह से ये दुआ भी करनी है कि मेरे अल्लाह, ये जो मैं काम आज के दिन कर रहा हूं या कर रही हूं, मुझे इन तीनों कामों के ऊपर पाबंद कर दे, पाबंद बना दे इसका, और मुझे इन कामों पर अमल करने की तौफीक अता फरमा दे। इंसान को नियत भी करनी चाहिए, इंसान को दुआ भी करनी चाहिए और कोशिश भी करनी चाहिए, क्योंकि हम इंसान हैं। हम इंसानों के बस में यही है कि हम नियत कर सकते हैं, हम दुआ कर सकते हैं, हम उस काम को कर भी सकते हैं खालिसतन नियत के साथ, और अल्लाह से दुआ कर सकते हैं कि ऐ अल्लाह, हमें इस काम के ऊपर पाबंद कर दे और हमें इसका अजर अता फरमा। और आप अल्लाह की रहमत देखें, आप अल्लाह सुब्हान ताला की रहमत देखें कि आप सिर्फ नियत करते हैं और अल्लाह ताला आपको उस नियत का ही अजर दे देता है। आप जानते हैं कि अल्लाह ताला तब तक इंसान का गुनाह नहीं लिखते, बेशक वो नियत भी कर चुका हो गुनाह की, वो तब तक उसका गुनाह नहीं लिखा जाता जब तक वो उस गुनाह को कर नहीं लेता। लेकिन इंसान की नेकी उसी वक्त लिखी जाती है जब वो उसकी नियत ही सिर्फ कर लेता है और अभी उसे कर नहीं चुका होता। ये आप देखें कि हमारे रब का, हमारे क्रिएटर का, हमारे अल्लाह सुब्हान ताला का हम पर खास करम है। एक मुसलमान के ऊपर अल्लाह ताला का खास करम है। और क्या आप जानते हैं कि इंसान का गुनाह तब तक क्यों नहीं लिखा जाता जब तक वो उसको कर नहीं लेता? क्योंकि अल्लाह ताला और फरिश्ते भी ये बात जानते हैं कि इंसान को बहकाने वाला और उसका सबसे बड़ा दुश्मन शैतान है। और जो फरिश्ते होते हैं ना, वो एक दूसरे को मना करते हैं कि तुमने इसका गुनाह नहीं लिखना, अभी तो इसने सिर्फ नियत की है, इसने ये किया नहीं है, इसको शैतान बहका रहा है दरअसल, तो उसका गुनाह नहीं लिखते। सुभान अल्लाह। और वहीं पर जब इंसान सिर्फ नियत करता है कि मैं ये अच्छा काम करूंगा इंशाल्लाह, तो फौरन फरिश्ते उसकी वो एक नेकी लिख लेते हैं। तो सबसे पहली नियत, सबसे पहला काम जो आपने इस महीने में और आज के दिन खास तौर पर जुमातुल मुबारक के दिन जो आपने करना है, वो काम है सदका देना है। आपने लाजमी, चाहे जो मर्जी हो जाए, आपने सदका देना है। जरूरी नहीं है कि आप लोगों को ढूंढते फिरें, आप सदका लेने वालों को ढूंढते फिरें। आप किसी भी चलते हुए ऐसे इंसान को जो आपको लगता है कि इसको माली जरूरत है, जो आपको नजर आ रहा है कि ये इंसान इतना नहीं कमा पा रहा कि अपना घर चला सके, उसको आप कुछ ना कुछ दे दें, चाहे कैश की फॉर्म में दे दें, चाहे खाने पीने का कुछ जो है वो सामान दे दें। आपने सदका, आपने खैरात आज के दिन लाजमी करनी है। अब ये देखिए कि अल्लाह ने यहाँ पे कोई अमाउंट मुकर्रर नहीं की, कोई अल्लाह ताला ने मिकदार मुकर्रर नहीं की, क्योंकि अल्लाह अपने बंदों को फ्री हैंड देना चाहता है, उनके लिए आसानी पैदा करना चाहता है। इसलिए अल्लाह ने कहा है कि तुम जितना दे सकते हो उतना दो। और यहां तक फरमा दिया कि अगर एक खजूर का टुकड़ा, एक खजूर का हिस्सा, एक खजूर का टुकड़ा देकर ही तुम अपने आप को दोज़ख की आग से बचाना चाहते हो तो बचा लो। और यहाँ पे हम सारा दिन बैठकर ये सोचते रहते हैं कि अगर मैंने अपने 100 रुपए में से 1 रुपया भी किसी को दे दिया तो वो 99 रुपए रह जाएंगे, तो पता नहीं मेरा गुजारा होगा या नहीं। हम ये भूल जाते हैं कि वो 99 रुपए भी तो अल्लाह ताला ने दिए हैं। तो क्यों ना हम उस जात के साथ तिजारत कर लें, वो 1 रुपया देकर भी हम उससे कितने ही ले सकते हैं, कितने ही वो हमारी झोली में डाल देगा, हमें इस बात का अंदाजा ही नहीं। मैंने काफी वीडियोस बनाई हैं कि सदके किस किस किस्म के हैं, किस तरह से आप दे सकते हैं। गोश्त का सदका भी आप दे सकते हैं, आप अनाज का सदका भी दे सकते हैं, आप किसी भी खाने पीने वाली चीज का बल्कि सदका दे सकते हैं, कैश का सदका भी दे सकते हैं। यहाँ तक कि अगर आप किसी की कोई जरूरत पूरी कर देते हैं, वो भी सदका खैरात में शामिल है।
اور اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ آپ کی نیت اچھی ہونی چاہیے، کیونکہ صدقے کا مطلب ہے صدق کے ساتھ کام کرنا، صدق کا مطلب ہے سچائی کے ساتھ کام کرنا، یعنی اگر آپ کسی کو کچھ دے رہے ہیں تو آپ کی نیت کا اچھا ہونا، صاف ہونا لازمی ہے۔ آپ کی نیت یہی ہونی چاہیے کہ میں اپنے رب کے راہ میں دے رہا ہوں، میں اللہ کی راہ میں دے رہا ہوں۔ اس کا آپ کا یہ نہیں ہونا چاہیے کہ میں کسی کو دکھاوے کے لیے دے رہا ہوں یا کسی کے اوپر اپنا احسان جتانے کے لیے دے رہا ہوں، کل کو میں احسان جتا سکوں کہ میں نے تمہیں اتنا دیا تھا۔ اور یہاں پہ یاد رکھیے کہ اگر آپ اس طرح کریں گے آپ کا صدقہ، آپ کے تمام اعمال ضائع ہو جائیں گے۔ لیکن اگر آپ کی نیت اچھی ہے کہ میں تو اللہ کی راہ میں دے رہا ہوں، اور اس کے بعد آپ نے اس انسان سے کبھی پوچھنا نہیں یا اس کو اس چیز کا آپ نے حق نہیں جتانا کہ میں نے تمہیں دیا تھا یا میں تمہیں دیتا ہوں، کچھ بھی اس طرح کا، ٹھیک ہے؟ اور یاد رکھیے کہ آپ کا یہ عمل کامیاب ترین عمل ہوگا اللہ کی بارگاہ میں۔ اور یاد رکھیے یہی صدقہ آپ کو جہنم سے نجات دلائے گا، آپ کو شیطان کے شیطانی کاموں سے نجات دلائے گا، آپ کو فقر فاقہ سے نجات دلائے گا، آپ کو پریشانیوں سے نجات دلائے گا، آپ کو رزق کی تنگی سے نجات دلائے گا انشاءاللہ۔ دوسرا کام جو آج آپ نے کرنا ہے وہ ہے سورہ کہف کی تلاوت۔ سورہ کہف کی تلاوت آپ نے آج لازمی کرنی ہے۔ دوسرا کام جو آج آپ نے لازمی کرنا ہے وہ ہے سورہ کہف کی تلاوت آپ نے لازمی کرنی ہے۔ کسی بھی نماز کے بعد کر سکتے ہیں، کسی بھی وقت کر سکتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایک جمعہ سے لے کر دوسرے جمعہ تک بے شمار فضائل سے نوازے، بے شمار برکات سے نوازے، آپ کے گناہ معاف کر دے، آپ کی تکالیف دور کر دے، آپ کے رزق میں کشادگی پیدا کر دے، آپ کے معاملات بہترین کر دے دوسرے لوگوں کے ساتھ، تو سورہ کہف کا اس کی جو تلاوت ہے وہ ایک بہترین عمل ہے۔ اس کے علاوہ آپ نے کھلا ورد کرنا ہے ان کلمات کا، سبحان اللہ و بحمدہ، سبحان اللہ العلی العظیم، کھلا ورد کرنا ہے آپ نے اس کا۔ اور اس کے ساتھ آپ نے ایٹ لیسٹ ہر نماز کے بعد جو بھی فرض نماز آپ پڑھیں گے 3 بار آپ نے 3 یا 7 مرتبہ آپ نے آیت کریمہ پڑھنی ہے۔ یہ دونوں کلمات جو بھی میں نے آپ کو بتائے ہیں، ان کے پڑھنے کا یہی فائدہ ہے کہ اللہ آپ کے رزق میں بے شمار برکت عطا فرمائے گا۔ وہ پریشانیاں، وہ مصیبتیں جو حل ہونے کا نام نہیں لے رہی، انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کو حل فرمائے گا، اور آپ کے گھروں میں سکون بھی مہیا کرے گا انشاءاللہ۔ تیسرا کام جو آپ نے کرنا ہے وہ ہے درود پاک کا ورد، یعنی آپ نے درود ابراہیمی، وہ درود جو ہم نماز کے اندر پڑھتے ہیں، وہ آپ نے پڑھنا ہے جتنا آپ سے ہو سکے۔ میں نے ایک ویڈیو بنائی تھی کہ آپ منت بھی مان سکتے ہیں درود ابراہیمی کی، کہ آپ نے دن فکس کر لینے ہیں کہ اتنے دنوں میں یا اتنے وقت میں جو ہے میں نے اتنی اماؤنٹ، اتنے 1000 مرتبہ یا اتنے 100 مرتبہ، جتنا آپ آسانی سے درود پاک پڑھ سکتے ہیں، میں پڑھوں گا یا پڑھوں گی۔ تو یہ کام آپ لازمی کریں، یا منت مان لیں، یا ویسے ہی اپنے دل میں آپ سوچ لیں کہ میں نے اتنا درود ابراہیمی پڑھنا ہے، جتنا آپ سے پڑھا جاتا ہے وہ پڑھیں۔ اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیاں پیدا فرمائے، آپ کے رزق میں کشادگی فرمائے، آپ کو، اگر وہ لوگ جن کی اولاد نہیں ہے اللہ ان کو اولاد عطا فرمائے، وہ لوگ جن کو جابز نہیں مل رہی، جن کے رشتے نہیں ہو رہے، جن کے گھروں میں ناچاکیاں چل رہی ہیں، میاں بیوی جن کے درمیان لڑائیاں چل رہی ہیں، ایک دوسرے سے علیحدہ ہیں، ان تمام مسائل کے لیے یہ کام جو آج میں نے آپ کو 3 بتائے ہیں، خاص طور پہ آج جمعہ کے دن آپ نے کرنے ہیں۔ اور پھر آپ نے اپنے لیے دعا کرنی ہے، اور آپ نے دوسرے لوگوں کے لیے بھی دعا کرنی ہے، وہ لوگ جو تکلیف میں ہیں، جن کے بارے میں آپ جانتے ہیں، آپ نے اللہ سے دعا کرنی ہے کہ میرے اللہ میری دعا بھی قبول فرما، ان کی مشکلات بھی حل فرما، اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو تمام ان تکالیف سے نجات دلا دیں گے جو آپ کو لگتا ہے کہ ممکن ہی نہیں۔ یاد رکھیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ہر مسئلے کا حل رکھا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ کے ذکر میں ہر مسئلے کا حل ہے، صرف آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ کیا خود کو اس چیز کے لیے تیار کر رہے ہیں کہ آپ اللہ کا ذکر کر سکیں، کیا اللہ نے آپ کو اس چیز کی توفیق بخشی ہے۔ تو یہ کام آج آپ نے لازمی کرنے ہیں۔ آپ سب میری دعاؤں کا حصہ ہیں، مجھے بھی اپنی دعاؤں کا حصہ رکھیے۔ جزاک اللہ خیر۔